बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल-फ़िक़्हुल मुयस्सर जिल्द अव्वल से आज हम एक और सबक पढ़ लेते हैं। उन्वान है फ़ज़्लु सलातिल जमाअती, जमात की नमाज की फ़जीलत। तो चले सबक को शुरू कर लेते हैं। लिखा क़ाल अल्लाह ताला, अल्लाह तबारक व ताला फरमाते हैं वरकऊ मअर राकिईन, और रुकू कीजिए रुकू करने वालों के साथ। वक़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सलातुल जमाअती, जमात की नमाज तफ़ज़ुलु अफ़ज़ल है सलातल फ़ज़्ज़ि, मुनफरिद नमाज से बिसब्इन व इशरीन दरजा, 27 दर्जा ज़्यादा। यानी जो जमात की नमाज है वो 27 दर्जा अफजल है मुनफरिद नमाज से, जो हम इनफरादी तौर पर नमाज अदा कर लेंगे। वक़द वाज़ब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला सलाति बिल जमाअति तूल हयातिही, और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने पाबंदी की है जमात नमाज की पूरी ज़िंदगी, यानी अपनी पूरी ज़िंदगी में नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जमात नमाज की पाबंदी की है। वलम यतखल्लफ अनिल जमाअती, और न पीछे रहे जमात नमाज से हत्ता फ़ी मरज़िही इल्ला नादिरन, यहाँ तक कि अपनी बीमारी के हालत में भी मगर कभी कभार, यानी कभी कभार बीमारी की हालत में जब चल न सकते थे तो उस वक्त तो नमाज छूट गई, लेकिन पूरी ज़िंदगी में अगर मामूल देखा जाए तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से जमात की नमाज नहीं छूटती थी। वकज़ालिका कान सहाबतु, और इसी तरीके से सहाबाई किराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम अजमाइन युहाफ़िज़ून अलल जमाअती, जमात की नमाज की पाबंदी करते थे। युहाफ़िज़ून हिफाजत करते थे इनकी, यानी जमात नमाज की। वलम यकुन यतखल्लफ अनिल जमाअती इल्ला माज़ूरुन औ मुनाफ़िक़ुन उरिफ़ा निफ़ाक़ुहु, और वलम यतखल्लफ, और न पीछे रहते थे अनिल जमाअती, जमात से, इल्ला माज़ूरुन, मगर माज़ूर, यानी कोई माज़ूर होता था या बीमार या कुछ और काम में फंसा हुआ होता था तो वो सिर्फ पीछे रहता था। औ मुनाफिकुन, या कोई मुनाफिक, उरिफ़ा निफ़ाक़ु, जिसका निफ़ाक़ वाज़ह हो गया हो, यानी जो नबी के सहाबा थे उनमें जो वाज़ह हो गया हो कि ये फ़लानी शख्स जो है मुनाफिक है, वो सिर्फ नमाज से पीछे रहता था, जमात की नमाज से। फ़क़द रुया अन अब्दुल्लाह इब्न मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अन्नहु क़ाल, तो रिवायत की गई अब्दुल्लाह बिन मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से, अन्नहु क़ाल, वो फरमाते हैं कि रअयतुना, हमने देखा, यानी अपने ज़माने में, वमा यतखल्लफु अनिस सलाती, तो न पीछे रहता था नमाज से, इल्ला, मगर, मुनाफिकुन, सिवाय मुनाफिक, यानी मुनाफिक पीछे रहता था। क़द उलिमा निफ़ाक़ुहु, जिसका निफ़ाक़ जाना गया हो। औ मरीज़ुन, या कोई बीमार पीछे रहता था। व इन कानल मरीज़, और अगर मरीज़ हो, लयमशी, चल सकता हो, बैन रजुलैनि, दो आदमियों के दरमियान, हत्ता यअतिय सलाता, यहाँ तक कि वो भी नमाज के लिए आता था। यानी अगर कोई बीमार होता था, अगर वो दो आदमी के दरमियान चल सकता था, वो भी नमाज जमात के लिए आता था, वो भी जमात नमाज को नहीं छोड़ता था। वक़ाला, और फरमाया, इन्ना रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बेशक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अल्लमना, हमें सिखाया, सुननल हुदा, हिदायत के रास्ते। व इन्ना मिन सुननिल हुदा, और बेशक हिदायत के रास्तों में से क्या है, अस्सलात फिल मस्जिदिल लदी युज़नु फीही, यानी जमात की नमाज पढ़ लेना उस मस्जिद में जिसमें अजान दी गई हो। अस्सलात यानी नमाज, फिल मस्जिद, उस मस्जिद में, अल्लदी युज़नु फीही, जिसमें अजान दी गई, यानी जमात नमाज जो है ये क्या है, ये नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हिदायत के रास्तों में से है। उसके बाद जमात की तारीफ़ कर रहे हैं। अल जमात, यानी जमात किसे बोलते हैं, हिया इर्तिबातुल हासिलु बैन सलातिल मुक़्तदी वल इमाम, यानी इमाम और मुक़्तदी के दरमियान ये रब्त है। जमात नमाज जो है ये इनके दरमियान रब्त है। व तनअक़िदु अल जमाअतु बिवाहिदिन, और मुनअक़िद होती है जमात एक ही आदमी के साथ, माल इमाम, यानी इमाम के साथ अगर एक आदमी हो तो मुनअक़िद हो जाएगी जमात। फिस सलावाति कुल्लिहा, तमाम नमाजों में, इल्ला, मगर, अल जुमात, सिवाय जुमा नमाज की, यानी जुमा नमाज में, यानी अगर एक आदमी हो और उसके साथ सिर्फ एक, यानी इमाम के साथ सिर्फ एक आदमी हो तो फिर जुमा नमाज अदा नहीं होगी, बल्कि ज़ोहर अदा कर लेनी है। ये कह रहे हैं कि व तनअक़िदु अल जमाअतु बिवाहिदिन मअल इमामी फिस सलावाति कुल्लिहा इल्लल जुमा, यानी जुमा नमाज एक आदमी के साथ अदा नहीं होगी, बल्कि उसके लिए शर्त आगे आने वाले हैं। व तनअक़िदु अल जमाअतु फ़ी सलातिल जुमअति बिसलासति रिजालिन सिवल इमामी, वो कह रहे हैं कि मुनक़िद होगी जमात नमाज, यानी जुमा की नमाज में 3 आदमियों के साथ, इमाम के बगैर, यानी इमाम के बगैर तीन आदमी होने चाहिए तो जुमा अदा हो सकता है।
اس کے بعد ہے حکم الجماعت، جماعت کا حکم کیا ہے، جماعت نماز کا حکم کیا ہے؟ تسن الجماعت للرجال سنت عین مؤکدۃ شبیہۃ بالواجب فی القوۃ للصلوات الخمس۔ کہہ رہے کہ نماز یعنی جو تسن الجماعت، جماعت نماز جو ہے سنت ہے آدمیوں کے لیے یعنی مردوں کے لیے، سنت عین، سنت عین یعنی سنت مؤکدہ، شبیہۃ بالواجب یعنی واجب کی طرح، فی القوت درجے میں، للصلوات الخمس 5 نمازوں کے لیے۔ اب کہہ رہے کہ یعنی ان کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ سنت جو یہ جماعت کی نماز جو ہے یہ سنت مؤکدہ ہے، یعنی یہ اس قدر اس پر مواظبت کرنی ہے جس طریقے سے آپ واجب نماز کی مواظبت کرتے ہو، یعنی جس طریقے سے آپ واجب چیز کو عمل کرتے ہو، واجب کسی بھی کام کو عمل کرتے ہو، اسی طریقے سے سنت مؤکدہ بھی آپ کو عمل کر لینا، اس پر عمل کر لینا ہے، اس قدر یہ یعنی اس پر عمل کر لینا ضروری ہے۔ ولا يجوز التخلف عن الجماعت الا بعذر شرعی، کہہ رہے کہ جائز نہیں ہے جماعت نماز سے پیچھے بیٹھنا مگر کہ کوئی شرعی عذر ہو، یعنی جب شرعی عذر ہو تو جماعت نماز سے پیچھے ہٹ سکتا ہے، یعنی پیچھے رہ سکتا ہے، لیکن جب شرعی عذر ہو۔ من اعتاد، جو عادی ہو، ترک الجماعت یعنی جماعت کے نماز یعنی جماعت کی نماز کا ترک کا جو عادی ہو، یعنی جو عادی ہو گیا اس کو بدون عذر، بغیر عذر کے، فقد اثم، تو وہ گنہگار ہے۔ یعنی اگر کوئی شخص خواہ کوئی عذر بھی نہیں ہے تو وہ خواہ جماعت نماز کو چھوڑ رہا ہے تو یہ گنہگار ہوتا ہے، یہی کہہ رہے ہیں۔ تشترط الجماعت لصلاۃ الجمعۃ والعیدین، اب دیکھیں جمعہ نماز اور عیدین نماز کے لیے جو جماعت ہے وہ شرط ہے، یعنی شرط ہے، اگر جماعت نہ ہوگی تو یہ دونوں نمازیں ادا بھی نہیں ہوں گی۔ فلا تصح صلاۃ الجمعۃ والعیدین بدون الجماعت، یعنی اب دیکھیے یہ مسئلہ آ رہا ہے، یعنی جمعہ کی نماز اور عیدین کی نماز درست نہیں ہے جماعت کے بغیر۔ تسن الجماعت سنت کفایۃ مؤکدۃ لصلاۃ التراویح ولصلاۃ الکسوف، اب دیکھیے کہہ رہے ہیں کہ جماعت نماز جو ہے یہ سنت ہے، سنت کفایہ ہے، کس کے لیے؟ مؤکد، سنت کفایہ مؤکدہ یا سنت مؤکدہ کفایہ جو ہے لصلاۃ التراویح، تراویح نماز کے لیے ہے۔ سنت مؤکدہ کفایہ ہے یہ کس کے لیے؟ لصلاۃ التراویح، تراویح نماز کے لیے، ولصلاۃ الکسوف، اور نماز کسوف کے لیے۔ اس کے بعد کہہ رہے تستحب الجماعت لصلاۃ الوتر فی رمضان، معاف کر لینا، تستحب الجماعت لصلاۃ الوتر فی رمضان، اب کہہ رہے کہ مستحب ہے جماعت کی نماز کر لینا وطر کے لیے، یعنی وطر کی نماز جو رمضان میں ہم جماعت کے ساتھ پڑھتے ہیں وہ مستحب ہے۔ یہ کہہ رہے کہ تستحب الجماعت، مستحب ہے جماعت پڑھنا، لصلاۃ الوتر، وطر کی نماز کے لیے، فی رمضان، رمضان میں۔ تکرہ الجماعت تنزیہا للوتر فی غیر رمضان اذا واظبوا علیہا، اب کہہ رہے کہ مکروہ ہے جماعت کرنا، کس کی؟ تنزیہا، مکروہ تنزیہی ہے، للوتر، وطر کے لیے، یعنی جیسے رمضان کے بغیر اگر ہم وطر کی نماز کی جو جماعت نماز کر رہے ہیں یہ مکروہ تنزیہی ہے۔ فی غیر رمضان اذا واظبوا علیہا، جب اس پر مواظبت کی جائے، یعنی ہمیشگی کی جائے، یعنی ہمیشہ آ رہے ہیں کہ رمضان کے بغیر بھی دوسرے یعنی مہینوں میں بھی وہ وطر کی نماز جماعت سے پڑھ رہے تو مکروہ تنزیہی ہے۔ فَإِن صَلُّوا مَرَّةً، اگر پڑھ لیا کبھی ایک مرتبہ، او مرتين، 2 مرتبہ، من غیر مواظبۃ فلا بأس بہ، بغیر مواظبت کے، بغیر پابندی کے، تو اس میں کوئی پھر حرج نہیں ہے۔ تکرہ الجماعت لصلاۃ الخسوف، اب دیکھیں نماز خسوف کے لیے بھی یہ جو جماعت کی نماز ہے یہ مکروہ ہے، یعنی مکروہ ہے، تکرہ مکروہ ہے الجماعت لصلاۃ الخسوف، نماز خسوف کے لیے۔ وتکرہ الجماعت للنوافل، اور اسی طریقے سے مکروہ ہے جماعت کر لینا نوافل کے لیے بھی، اذا اقیمت بتداع واعلام، جب کھڑی کی جائے دعوت اور اعلان کے ساتھ، جیسے کہ ہم کہیں گے کہ آج رات ہم نوافل جو ہے وہ جماعت کے ساتھ ادا کرنے والے ہیں، اعلان کیا ہم نے، اسی طرح کی 1-2 کو دعوت بھی دی، چلیے آ جائیے گا، آج ہم نوافل جو ہے وہ جماعت کے ساتھ ادا کر لیں گے، تو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ مکروہ ہے، یہی ہے وَتُكْرَهُ الْجَمَاعَةُ لِلنَّوَافِلِ إِذَا أُقِيمَتْ بِتَدَاعٍ وَإِعْلَامٍ۔ اما اذا اجتمع الناس من غیر تداعٍ، اب بہرحال جب جمع ہو جائے لوگ من غیر تداعٍ، بغیر دعوت کے، ولا اعلام، اور نہ کوئی یعنی اعلان ہم نے کیا، جیسے اسی طریقے سے نہ ہم نے کسی کو دعوت دی، وَأُقِيمَتْ جَمَاعَةُ النَّافِلَةِ، اور یہ جو نفل کی نماز کی جو جماعت ہے وہ کھڑی کی گئی، بدون اذان، بغیر اذان کے، واقامت، اور بغیر اقامت کے، فلا تکرہ، تو تب مکروہ نہیں ہے۔
اس کے بعد کہہ رہے ہیں تکرہ الجماعۃ الثانیۃ فی مسجد الحی الذی لہ امام و مؤذن. اب کہہ رہے کہ یعنی جماعت ثانیہ دوسری جماعت مکروہ ہے محلے کی مسجد میں الذی لہ امام جس کا یعنی جس مسجد میں امام ہو اور مؤذن ہو، یعنی اس میں جماعت ثانی. جیسے کہ ہم نے ظہر کی نماز ادا کر لی، اس کے بعد اور ایک جماعت آ رہی ہے، وہ کہہ رہے کہ نہیں ہم بھی ظہر کی نماز یہاں ادا کر لیں گے اپنے ہی محلے میں اگر کوئی مسجد ہو، تو کہہ رہے کہ یہ مکروہ ہے. وقد صلی اہل الحی باذان واقامۃ اما اذا تغیرت الہیئۃ الاولی بان قام امام الجماعۃ الثانیۃ فی غیر المکان الذی قام فیہ امام الجماعۃ الاولی فلا تکرہ. اب کہہ رہے ہیں کہ چونکہ یہ اس وجہ سے مکروہ ہے یعنی جماعت ثانیہ، چونکہ وقد صلی اہل الحی باذان و اقامت، چونکہ محلے والوں نے تو وہاں پر اذان بھی دی ہے اور اقامت بھی کہی ہے، اس وجہ سے کہہ رہے ہیں کہ وہاں پر مکروہ ہے جماعت ثانیہ کر لینا. اب کہہ رہے ہیں کہ اما اذا تغیرت الہیئۃ الاولی، اب اگر ہم چینج کر لیں گے پہلی جگہ کو، جیسے امام کی جگہ کو ہم چینج کر لیں گے، وہاں امام نہیں رکھیں گے. فإن قام امام، اگر کھڑا ہو جائے امام الجماعۃ الثانیۃ فی غیر المکانی، یعنی دوسری جماعت جو وہ کھڑا کر لے گا دوسری جگہ پر، یعنی اس جگہ پر نہیں جہاں امام نے پہلی جماعت ادا کی، سائڈ میں آ گئے وہاں پر انہوں نے ادا کی. الذی قام فیہ امام، یعنی جس جگہ وہاں امام صاحب نے پہلی جماعت ادا کی وہاں اس کو ادا نہیں کر لینے، اب سائڈ میں آ گیا وہاں پر امامت کر رہا ہے. یہ کہہ رہے کہ الذی قام فیہ امام الجماعۃ الاولی، جہاں پر امامت کی ہو کس نے، پہلی جماعت جو جہاں پر امام صاحب نے کی ہو، فلا تکرہ، تو پھر مکروہ نہیں ہے. اب مسئلہ اس کو سمجھ لیجئے گا پھر سے. کہہ رہے ہیں کہ اگر ایک جگہ یعنی محلے والوں نے نماز ادا کی مسجد میں، اس کے بعد آ رہے ہیں دوسری والی کوئی جماعت آ گئی ہے کوئی اور، انہوں نے کہا کہ ہم بھی یہاں پر جماعت ادا کرنے جا رہے ہیں، جیسے ظہر کی نماز ہو گئی تھی اب وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم ظہر کی نماز یہاں جماعت ادا کر لیں گے. اب یہ کہہ رہے ہیں کہ چونکہ پہلی جگہ پر تو اقامت بھی ہوئی ہے، اذان بھی ہوئی ہے اور جماعت بھی ادا ہو گئی، وہاں پر اس کو ادا نہیں کر لینا ہے. اب ان کو کیا کر لینا ہے، جو بھی دوسری جماعت ادا کر لیں گے ان کو سائڈ میں جانا ہے، وہاں جگہ چینج کر کے جیسے کسی کونے میں پڑھ لیجئے گا تو ان کی جماعت ادا ہو جائے گی بغیر کراہت کے. یہی کہا انہوں نے. اس کے بعد کہہ رہے کہ لمن تسن الجماعت، جماعت کس کے لیے سنت ہے. تسن الجماعت سنتا مؤکدتا شبیہتا بالواجب فی القوۃ للذی تتوفر فیہ الشروط الآتیۃ. جماعت سنت ہے، سنت مؤکدہ ہے واجب کی طرح، فی القوۃ درجے میں، للذی تتوفر اس کے لیے پائے جائے، فیہ اس میں، الشروط الآتیۃ آنے والے شروط، یعنی جس کے اندر یہ آنے والے شروط پائے جائے اس کے لیے کیا ہے، جو سنت ہے جماعت، یعنی سنت مؤکدہ ہے اور یہ واجب کے درجے کے یعنی واجب کی طرح ہے ان کے یعنی درجے میں. اس کے بعد کہہ رہے ہیں کہ ان یکون رجلا فلا تسن الجماعۃ للمرأۃ، یعنی مرد ہونا چاہیے، فلا تسن تو سنت نہیں ہے، الجماعۃ للمرأۃ عورت کے لیے، عورت کے لیے سنت نہیں ہے یہ. ان یکون بالغا، بالغ ہونا چاہیے، فلا تسن الجماعۃ للصبی، تو بچے کے لیے جو ہے سنت نہیں ہے جماعت ادا کر لینا. ان یکون عاقلا، یہ عاقل ہونا چاہیے، فلا تسن الجماعۃ، تو جماعت سنت نہیں ہے، للمجنون، مجنون کے لیے یعنی جو پاگل ہو اس کے لیے. ان یکون سالما من الاعذار، معذور نہیں یعنی عذروں سے سالم ہونا چاہیے، کوئی عذر نہیں ہونا چاہیے. فلا تسن الجماعۃ للمعذور، تو یعنی جو معذور ہوگا اس کے لیے سنت نہیں ہے جماعت ادا کرنا. ان یکون حرا، آزاد ہونا چاہیے، فلا تسن الجماعۃ للرقیق، تو غلام کے لیے جو ہے جماعت نماز جو ہے سنت نہیں ہے. اذا صلی بالجماعت کل من المرأۃ والصبی والمجنون والمعذور والرقیق صحت صلاتهم ویثابون علیہ. اب کہہ رہے ہیں کہ اب اگر ان میں سے یعنی جن کا تذکرہ اوپر آ گیا ہے، جیسے کوئی بالغ نے، اسی طریقے سے عاقل نے، یا یہ کسی مجنون صبی، انہوں نے اگر ان میں سے کیا کسی نے بھی یہ جماعت ادا کر لی تو ان کو ان کی جو جماعت ہے وہ ادا ہو جائے گی اور ان پر اس کو اجر بھی ملے گا. یہ کہا انہوں نے اذا صلی بالجماعت، جب جماعت کے ساتھ پڑھ لے، کل من المرأۃ، عورتوں میں سے کسی سے، والصبی، بچوں میں سے، مجنونوں میں سے، اسی طریقے سے جو معذور ہوگا اس میں سے، اسی طرح کے غلاموں میں سے، تو صحت صلات، ان کی نماز درست ہے، ویثابون علیہ، اور ثواب بھی ملے گا اس پر. اس کے بعد ہے متى یسقط حضور الجماعت. کہہ رہے ہیں کہ جماعت کی حاضری کب ساقط ہوتی ہے، یعنی جماعت پر حاضری کب ساقط ہوتی ہے، یعنی کہ جس وقت آپ کو جماعت پر جانا ضروری نہیں وہ کب ساقط ہوتی ہے. یہ کہہ رہے ہیں کہ جماعت کب ساقط ہوتی ہے. یسقط حضور الجماعت، جماعت کی حاضری ساقط ہوتی ہے، اذا حصل واحد من الاعذار الآتیۃ، جب پائے جائے آنے والے
आज़ार उज़्रू में से कोई भी उज़्र, यानी आने वाले उज़्रू में से अगर कोई भी उज़्र पाया गया तो जमात साकित होगी। इज़ा कानत इस्समाउ तुमतिरु मतरन गज़ीरन, जब आसमान मूसलाधार बारिश बरसा रहा हो, यानी बहुत बारिश हो रही हो, तो तब क्या है, इज़ा कान, ये कह रहे कि इज़ा कानत इस्समाउ, तब जमात साकित होती है। इज़ा कानत इस्समाउ तुमतिरु मतरन गज़ीरन, जब आसमान मूसलाधार बारिश बरसा रहा हो तो उस वक्त जमात साकित होती है। इज़ा कान बर्दुन शदीदुन, जब सख्त सर्दी हो, व यख्शा अन्नहु लव खरज, और डर हो कि अन्नहु, कि बेशक अगर वो लव खरज इलल मस्जिदी, अगर वो निकला मस्जिद की तरफ, मरीज़ा बीमार हो जाएगा, अविश्तद मरज़ु, या उसका मर्ज बढ़ जाएगा। इसी तरीके से इज़ा काना वहलुन शदीदुन, जब बहुत कीचड़ हो फिर तरीक़ी रास्ते में, तो तब भी जमात साकित होती है। इज़ा कानत ज़ुल्मतुन शदीदतुन, जब सख्त तारीकी हो तब भी जमात साकित होती है। इज़ा कानत तहुब्बु रीहुन शदीदुन फिल लैली, इसी तरीके से जब रात में सख्त हवा चलती हो तो तब भी जमात साकित होती है। इज़ा काना मरीज़न, जब कोई शख्स बीमार हो तो तब भी जमात साकित होती है। इज़ा कान आमा, जब कोई आमा हो तो तब भी जमात साकित होती है। इज़ा काना शैखन हरीमन ला यक़दिरु अलल मशी इलल मस्जिद, जब कोई ऐसा बूढ़ा हो कि वो कादिर न हो अलल मशी, चलने पर, इलल मस्जिद, मस्जिद तक, यानी इस कदर बूढ़ा है कि वो मस्जिद तक नहीं जा सकता है, तो उससे भी जमात की नमाज साकित होती है। इज़ा काना मुमर्रिज़न लिमरीज़िन यक़ूमु बिशुअनिही, जब कोई तीमारदार हो, यानी ख्याल रखने वाला हो किसी मरीज़ का, यक़ूमु बिशुअनिही, उसकी देखभाल की जिम्मेदारी उसी पर हो, यानी उसकी देखभाल की जो जिम्मेदारी है वो सिर्फ उसी शख्स पर है, तो तब उससे जमात साकित होती है। इज़ा काना मुमर्रिज़न, जब कोई तीमारदार हो, लिमरीज़िन, ऐसे मरीज़ की, यक़ूमु बिशुअनिही, तो देखभाल जो है यानी उसी पर जिम्मेदारी हो उसकी देखभाली की। इज़ा काना युदाफ़िउ अल बौल अविल गाइता, जब कोई यानी बोलो बराज का जब तकाजा हो और वो उसी को रोक रहा हो, तो तब भी उसे जमात क्या है, साकित होती है। यानी जब इसका तकाजा हो तो उस वक्त क्या कर लेना है, पहले बोलो बराज कर लेना है, यानी पेशाब पाखाना कर लेना है, उसके बाद जमात के लिए जा सकता है। इज़ा काना महबूसन, जब कोई जेल हो, सवाउन काना कद हुबिस बिहक़्क़ि अहदिन, चाहे फिर वो खताकार हो और बग़ैर हक़, या बेगुनाह हो, तो फिर भी यानी इन दोनों से क्या जमात साकित होती है। जबकि जेल में हो तो उस वक्त जमात फिर वो कैसे अदा कर सकते हैं, क्या है, इज़ा काना महबूसन सवाउन काना कद हुबिस बिहक़्क़ि अहदिन और बग़ैर अहदिन, चाहे फिर वो गुनाहगार हो या ये बेगुनाह हो, फिर भी उससे क्या है, जमात की नमाज साकित होती है। ये कहा कि जब कोई जेल में हो। इज़ा काना मक़तूअ रिजलैन औ इहदाहुमा, जब कोई पैर कटा हो, यानी दोनों पैर किसी के कटे हुए हैं या इनमें से दोनों में से एक कटा हुआ है, तो तब भी इससे जमात क्या है, साकित होती है। इज़ा काना बिही दाउन ला यक़दिरु माहु अलल मशी कश्शलली, कह रहे कि जब कोई, इज़ा काना बिही दाउन, जब कोई ऐसा बीमार हो, ला यक़दिरु, तो कादिर न हो, माहु, उसके साथ, अलल मशी, चलने पर, जैसे कश्शलली, जैसे कि फालिज, यानी ऐसी बीमारी है कि वो उस बीमारी को यानी पैरों में हो या कहीं भी हो, या हाथों में, कि वो चल न सकता हो, तो इससे भी जमात की नमाज जो है साकित होती है। इज़ा काना क़द हज़रहु अत्ताआमु व हुवा जाइउन व नफ्सुहु तमीलु इला अत्ताआमी, अब कह रहे कि जब किसी के पास खाना हाजिर हो जाए, खाना लाया गया, वह हुवा जाइउन, और इस हाल में है कि वो बहुत भूखा है, व नफ्सुहु तमीलु इला अत्ताआमी, और उसका यानी बहुत भूख लगी, उसका नफ्स भी उसकी तरफ माइल है, खाने की तरफ, तो उससे भी जमात साकित होती है। उसको खाना खाना है, उसके बाद नमाज अदा कर लेनी है। इज़ा काना यतहय्यउ लिस्सफ़र, जब कोई तैयारी कर रहा हो सफ़र के लिए, तो उससे भी जमात की नमाज साकित होती है। इज़ा काना यख़ाफ़ु ज़िया मालिही लविश्तग़ल बिल जमात, इज़ा काना यख़ाफ़ु, जब कोई किसी को डर हो, ज़िया माली, अपने माल के ज़िया का, ज़ाया होने का, लविश्तग़ल बिल जमात, अगर वो किसके साथ, जमात के साथ मशगूल हो जाएगा, तो पीछे से उसका माल ज़ाया हो जाएगा, तो तब भी इससे क्या है, जमात की नमाज साकित हो जाएगी। इज़ा काना यख़ाफ़ु सैरल क़ितार, जब डर हो यानी ट्रेन के निकलने का, ट्रेन के छूट जाने का, तो तब भी जमात साकित होती है। अब इक़ला ताइरत, या जहाज़ के रवाना होने का, लविश्तग़ल बिल जमात, यानी अगर वो मशगूल हो जाएगा नमाज के साथ, तो इसकी ट्रेन जो है छूट जाएगी। इसी तरीके से इक़ला ताइरती, यानी उसका जहाज़ रवाना हो जाएगा, तो इन दो उज़्रू की वजह से भी जमात जो है साकित हो जाती है। तो चलिए, हो गया हमारा आज का सबक, बहुत ही लंबा सबक था, इंशाल्लाह आगे फिर हम और असबाक हल कर लेते हैं।